आरती और अज़ान से मिलकर बने हैं हिंदुस्तान, कभी ना होगी बंद अज़ान, कभी ना। भाई क्या कहने इमरान भाई? सुनेंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में इमरान प्रताप अली का एक दर्द भरी नज़्म। से पहले बेहतरीन बात सुनते हैं। तहजीब भी जरूरी है तालीम के साथ साथ, केवल किताबें पढ़ने से जिंदगी का सलीका नहीं आता। चलिए पहले सुनते हैं इमरान भाई की दर्द भरी नज़्म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। कभी ना होगी बंद अज़ान, कभी ना होगी बंद अज़ान। कैराना में खड़ा हूं, कैराना से उठी हुई आवाज पूरी दुनिया तक जाती है, पूरे मुल्क में जाती है। तो आज आपकी दुआओं के भरोसे पढ़ता हूं मैं इस्लाम, और इस यकीन के साथ पढ़ता हूं कि कैराना मुझे दुआओं से मेरा दामन भर के मुझे भेजेगा। मैं पढ़ता हूं साहब कि कभी ना होगी बंद अज़ान, कभी ना होगी बंद अज़ान। इधर जो हाथ बांध के खड़े हैं बीच में, पीछे जो लोग खड़े हैं, भीड़ इतनी ज्यादा है कि पता ही नहीं चल पा रहा है कि आदमी है या गमले रखे हुए हैं पीछे। तो थोड़ा सा पता चले कि आप गमले नहीं आदमी हैं, तो थोड़ा सा आप सबकी शिरकत हो, थोड़ी सी दुआएं दे देंगे तो मेरे बाल बच्चे पल जाएंगे जो भी पैदा नहीं हुए हैं। और मुझे आज बेहद खुशी हुई कि एक ऐसे मेहमान खुसूसी से मुलाकात हुई जो बिल्कुल मेरे डिपार्टमेंट का है, वो भी कुंवारे हैं, हम भी कुंवारे हैं। तो अच्छा लगा मुझे उनसे मिलकर, और मिलते हैं उन्होंने कहा कि इमरान भाई चलिए अच्छा हम लोग स्टाफ के आदमी हैं। तो खुशी हुई नाहिद भाई से मिलकर के। मैं पढ़ता हूँ साहब, इसलिए शायद और अच्छी दोस्ती रहेगी कि अभी फाइलें हम लोगों की निपटी नहीं है, अभी आजाद हैं हम लोग। पढ़ता हूँ कि कभी ना, माशाल्लाह यहाँ तो सदर साहब भी अभी बचे हुए हैं। और तभी बातचीत का सिलसिला निकला तो कई बुजुर्ग शायर ये कह रहे थे कि नसीरुद्दीन शाह साहब के भाई हैं अनुद्दीन शाह साहब, लेकिन मैं तो बड़े फख्र के साथ कह सकता हूं कि ये उनके भाई नहीं है, ये नसीरुद्दीन शाह साहब की खुशनसीबी है कि वो हमारे सदर साहब के भाई हैं। मैं पढ़ता हूं और आपसे दुआएं मांगता हूं कि कभी ना होगी बंद अज़ान, कभी ना होगी बंद अज़ान। आप पे इल्जाम है कि आप सिर्फ मजहबी शायरी सुनते हैं, लेकिन अगले मिसरे पे आप बताएंगे कि नहीं आप सच्ची शायरी भी सुनते हैं। कि कभी ना होगी बंद अज़ान, कभी ना होगी बंद अज़ान। आरती और अज़ान से मिलकर, आरती और अज़ान से मिलकर बने हैं हिंदुस्तान, कभी ना होगी बंद अज़ान, होगी। नहीं, मसला यह था कि पिछली बार फोटो सही नहीं आई थी, तो भाई ने इसलिए दोबारा पहनवा के खिंचवाई। हो जाता है कभी कभी, एक बार में चीजें समझ में नहीं आती, दोबारा आदमी काम कर लेता है। बहुत सारे लोग इस भीड़ में बैठे होंगे जो हाई स्कूल सप्लीमेंट्री से पास हुए होंगे, तो ऐसा कोई मसला नहीं है, आप बर्दाश्त करिए। कभी ना होगी बंद अज़ान, कभी ना होगी बंद अज़ान। आरती और अज़ान से मिलकर बने हैं हिंदुस्तान, कभी ना होगी बंद अज़ान, कभी ना। भाई क्या कहने इमरान भाई? वाह, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। देखिए यही हिंदुस्तान है वाकई, इमरान ने सही कहा, इसी को हिंदुस्तान कहते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बत। आरती और अज़ान से मिलकर बने हैं हिंदुस्तान, कभी ना होगी बंद अज़ान, कभी ना होगी बंद अज़ान। के लम्हे भर की अज़ान लगे हैं तुझको गुंडागर्दी, लम्हे भर की अज़ान लगे हैं तुझको गुंडागर्दी। हमने तेरे गाने घंटों झेले हैं बेदर्दी, हमने तेरे गाने घंटों झेले हैं बेदर्दी। गायक बाबू भाई का दर्द भरी नज़्म सुनने के बाद आप अपनी राय में क्या करना चाहते हो वो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर। आइए दोस्तों दिन की बातें किताब से कफनाने का बयान सुनते हैं। अगर हमल गिर जाए तो अगर बच्चा के हाथ पाँव और मुंह नाक वगैरह कुछ न बने हों तो न नहलाए और न कफनाए, कुछ भी न करे बल्कि किसी कपड़े में लपेट कर एक गड्ढा खोद कर गड्ढा गाड़ दो। और अगर इस बच्चे के कुछ उज़्व बन गए हों तो इसका वही हुक्म है जो मुर्दा बच्चा का होने
کا ہے، یعنی نام رکھا جائے اور نہلایا جائے، لیکن قاعدے کے موافق کفن نہ دیا جائے، نہ نماز جنازہ پڑھی جائے، بلکہ کپڑے میں لپیٹ کر دفن کر دیا جائے۔ مسئلہ: لڑکے کا فقط سر نکلا، اس وقت وہ زندہ تھا، پھر مر گیا تو اس کا وہی حکم ہے جو مردہ پیدا ہونے کا ہے، البتہ اگر زیادہ حصہ نکل آیا اس کے بعد مر گیا تو ایسا سمجھیں گے کہ زندہ پیدا ہوا۔ اگر سر کی طرف سے پیدا ہو تو سینے تک نکلنے سے سمجھیں گے کہ زیادہ حصہ نکل آیا، اور اگر الٹا پیدا ہوا ہو تو ناف تک نکلا ہونا چاہیے۔ مثلا اگر انسان کا کوئی عضو یا نصف جسم بغیر سر کے پایا جائے تو اس کو بھی کسی نہ کسی کپڑے میں لپیٹ دینا کافی ہے۔ ہاں اگر نصف جسم کے ساتھ سر بھی ہو یا نصف سے زیادہ حصہ جسم کا ہو تو گو سر نہ ہو، پھر کفن مسنون دینا چاہیے۔ مثلا کسی انسان کی قبر کھل جائے اور کسی وجہ سے اس کی نعش باہر نکل آئے اور اس پر کفن نہ ہو تو اس کو بھی کفن مسنون دینا چاہیے، بشرطے کہ وہ نعش پھٹی نہ ہو، اور اگر پھٹ گئی ہو تو صرف کپڑے دینا کافی ہے۔ جنازے کے نماز کی مسائل: نماز جنازہ در حقیقت ارحم الراحمین سے اس میت کے لیے دعا ہے۔ مسئلہ: نماز جنازہ واجب ہونے کی وہی سب شرطیں ہیں جو اور نمازوں کی ہم اوپر لکھ چکے ہیں۔ ہاں اس میں ایک شرط اور زیادہ ہے، وہ یہ کہ اس شخص کی موت کا علم بھی ہو، پس جس کو یہ خبر نہ ہوگی وہ معذور ہے، نماز جنازہ اس پر ضروری نہیں۔ مسئلہ: نماز جنازہ کے صحیح ہونے کے لیے دو قسم کی شرط ہے۔ ایک قسم کی وہ شرط جو نماز پڑھنے والوں سے تعلق رکھتی ہے، وہ وہی ہے جو اور نمازوں کے لیے اوپر بیان ہو چکی، یعنی طہارت، ستر عورت، استقبال قبلہ، نیت۔ ہاں وقت اس کے لیے شرط نہیں، اور اس کے لیے تیمم نماز نہ ملنے کے خیال سے جائز ہے۔ مثلا نماز جنازہ ہو رہی ہو اور وضو کرنے میں یہ خیال ہو کہ نماز ختم ہو جائے گی تو تیمم کر لے، بخلاف اور نمازوں کے۔ ان میں اگر وقت چلے جانے کا خوف ہو تو تیمم جائز نہیں۔ مثلا آج کل بعض آدمی جنازہ کی نماز جوتا پہنے ہوئے پڑھتے ہیں، ان کے لیے یہ امر ضروری ہے کہ وہ جس پر پڑھی ہو اور جوتے دونوں پاک ہوں، اور اگر جوتا پیر سے نکال دیا جائے اس پر کھڑے ہوں تو صرف جوتے کا پاک ہونا ضروری ہے۔ دوسری قسم کی شرطیں وہ ہے جس کو میت سے تعلق ہے، وہ یہ ہیں: شرط میت کا مسلمان ہونا، پس کافر اور مرتد کی نماز صحیح نہیں۔ مسلمان اگرچہ فاسق یا بدعتی ہو، اس کی نماز جنازہ صحیح ہے، اور جس نے اپنی جان خودکشی کر کے دی ہو اس پر نماز جنازہ صحیح یہ کہ درست ہے۔ جس لڑکے کے باپ یا ماں مسلمان ہو تو وہ لڑکا مسلمان سمجھا جائے گا اور اس کی نماز پڑھی جائے گی۔ مثلا میت سے مراد وہ شخص ہے جو زندہ پیدا ہو، مر گیا ہو، اور اگر مرا ہوا لڑکا پیدا ہو تو اس کی نماز درست نہیں۔ دوستو ایسی ویڈیو کے لیے ہمارے اس پیارے سے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اور دوسری ویڈیو کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے ثاقب میڈیا اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔